बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सचती लाइव पीटीवी न्यूज इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, पाकिस्तान सुपर लीग का जादू सब चढ़कर बोल रहा है। आपने ग्लिम्सेस देखी जो कल पहला एलिमिनेटर लाहौर में कि कजाफी स्टेडियम में हुआ, क्या सनसनीखेज मैच था। और मैं समझता हूं जो शायकीन स्टेडियम में मौजूद थे और हम लोग जो टीवी से चिपके हुए थे, बहुत ही सबने एंजॉय किया होगा। हार्ड लक फॉर क्वेटा, लेकिन आपको इल्म में होगा, मैं जरा रिफ्रेश करता चलूं कि पीएसएल, तीनों पीएसएल में क्वेटा और पेशावर का जब भी जोड़ पड़ा है तो एक एक रन से जो है वो एक टीम ने फतह हासिल की है, दूसरी को शिकस्त हुई है। बारकैफ इस वक्त जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं तो मैदान इस वक्त सजा हुआ है, अगरचे बारिश ने थोड़ा बहुत इसको नुकसान पहुंचाया है। आज का जो दूसरा एलिमिनेटर है जिसमें पेशावर ज़ल्मी और कराची किंग्स मध्य मुकाबिल है, टॉस जो है वो हो चुका है। 16-16 ओवर्स तक ये महदूद कर दिया गया है। कराची किंग्स ने टॉस जीता है और उन्होंने बॉलिंग की ऑप्शन अपनाई है क्योंकि आज दिन भर लाहौर में बारिश होती रही तो पिच गीली है। जबकि पेशावर ज़ल्मी जो कल भी टॉस हारे थे लेकिन उनके लिए एक तरह से गुड लक चाम हुआ था, उन्होंने पहले बैटिंग की स्कोर पोस्ट किया और फिर हमने देखा कि सेकंड इनिंग्स में चेज नहीं हो सका। ऑब्वियसली इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान के लिए बहुत आम है, पाकिस्तान की शायकीन के लिए और इंटरनेशनल क्रिकेट की यकीनी तौर पर वापसी हो गई है पाकिस्तान सुपर लीग थर्ड एडिशन में। इसके अलावा ये तो अब जो क्रिकेट के मैदान में जो सनसनीखेजी है उसका हमने तस्करा किया। क्रिकेट के मैदान से अगर बाहर आए और शहर इक़्तिदार का रुख करें तो आज इस्लामाबाद में भी एक ड्रामाई एंट्री हुई और हुई साबिक एसएसपी मलीर राव अनवार की, जो कि पिछले 2 माह से मफरूर मुल्जिम थे। आज सुप्रीम कोर्ट में नकीबुल्लाह महसूद कत्ल केस जो असखुद नोटिस है उसकी समाअत हुई 11 साढ़े 11 बजे के करीब। आप ये विजुअल भी देख सकते हैं। राव अनवार जिन्होंने मेडिकल मास्क जो इस्लामाबाद में एलर्जी पेशेंट्स हैं वो पहनते हैं क्योंकि ये पोलन का भी वक्त है, उन्होंने वो पहना हुआ था, वो अचानक उतारा और अदालत उस्मा में एंटर हो गए। चीफ जस्टिस मोहतरम की अदालत में कोर्ट रूम नंबर 1 में मौजूद थे। उन्होंने वहां पर अपने आप को सरेंडर करने का कहा। इस पर चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि आपने कोई बहादुरी का मुजाहरा नहीं किया या किसी पे एहसान नहीं किया, आपको तो पहले बुलाया गया था। उनकी जो हिफाजती तहवील में जमानत की जो दरखास्त थी उसे चीफ जस्टिस साहब ने खारिज किया और इनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई उनके अहकामात पे। और 5 रुकनी जो तहकीकाती टीम है एडिशनल आईजी आफ्ताब पठान साहब की सरबराही में तश्कील दे दी गई। और अब जब हम ये गुफ्तगू कर रहे हैं तो इनको ले जाया जा रहा है इस्लाम बेनजीर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो पहुंच चुके थे जब मैं स्टूडियोज में एंटर हो रहा था, अब से कुछ ही देर में वो रवाना हो जाएंगे कराची के लिए, क्योंकि ये केस भी बहुत ज्यादा मीडिया की तवज्जो का मरकज रहा। राव अनवार जो इनकाउंटर स्पेशलिस्ट कहलाते हैं और एसएसपी मलीर भी 8 साल रहे। फिर नकीबुल्लाह महसूद का जब समेत 4 साथियों का मुबैना तौर पे उन्हें टीटीपी के कलदम तंजीम के रुकन बताया गया था, उनका कत्ल हुआ, उस पर बहुत ज्यादा सोशल मीडिया और मीडिया में भी बात गश्त हुई। तो इस पर भी जरूर हम आज बात करेंगे, बड़ा अहम इवेंट है। इस हवाले से इन दोनों मौजूआत पर गुफ्तगू करने के लिए हमने एक मुतफर्रिक पैनल तश्कील दिया है, लेकिन हम क्योंकि पाकिस्तान में हर मौजू पे स्पेशली क्रिकेट और सियासत पे बहुत से लोग जो है राय रखते हैं। हमारे आज की मेहमान शख्सियत उनका तारुफ करा देते हैं। मेंबर कौमी असम्बली है, मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है, डॉक्टर उमेश कुमार साहब, बहुत शुक्रिया कि आज आपने अपने वक्त दिया। हमारे आज की दूसरी मेहमान शख्सियत सेनेट ऑफ पाकिस्तान के रुकन हैं बैरमन तंगी साहब, पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, आपको हम खुशामदीद कहते हैं। और क्रिकेट एक्सपर्ट एहतिशामुल हक साहब, जिनके आप टेलीविजन और रेडियो पे तबसरे सुनते हैं, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया। आप तीनों मौजूद मेहमानों को फॉर्मो वेलकम। टेलीफोन लाइन पर भी बात करेंगे। गुफ्तगू का आगाज में अगर डॉक्टर उमेश साहब आपसे करूं, सर जाहिर बात आपका ताल्लुक सिंध से है, कराची किंग्स जो है वो सिंध का दारुल खिलाफ है, वो मैच खेल रहे हैं, आपकी हमदर्दियां उस तरफ होंगी कराची किंग्स की तरफ, क्रिकेट से शौक रखते हैं और ये जो क्रिकेट की पाकिस्तान वापसी है ये कितनी अहमियत रखती है आपकी राय में? देखिए, पहली चीज तो ये कि मैं खेल को खेल समझता हूं और मैं कराची, लाहौर या पेशावर जो है वो मेरे लिए सारी टीमें एक जैसी हैं। सही बात। और मगर इंटरेस्टिंग जब मरहल में जब खेल जब आ जाता है, जैसे कल अनवर ने जिस तरीके से अनवर अली ने जिस तरीके से लास्ट ओवर किया, मैंने तो वो लास्ट ओवर ही देखा क्योंकि वही मैच का खुलासा था, वही मैच का खुलासा था। तो मैं तो दाद दूंगा अनवर अली को कि उसने एक देयर इज ए विल देयर इज ए वे, जिस तरीके से उसने एक कोई मैच ही नहीं था ना, मगर आखिरी ओवर में इस तरीके से जिस तरीके से उसने काम किया तो मैच भली कल पेशावर जीता मगर मेरी नजर में कल मैच जो है वो अनवर अली जीत गया। चलिए ठीक है, एक चीज ये। दूसरी चीज ये कि आपने बात की कि क्रिकेट की वापसी, जी मैं समझता हूं कि ये जो एटमॉस्फेयर बना है
اور اس کی کریڈٹ جو ہے سب سے پہلے جو جاتی ہے وہ جاتی ہے پنجاب گورنمنٹ میاں شہباز شریف کو، دوسری لا انفورسمنٹ ایجنسی کو، تیسری جاتی ہے نجم سیٹھی صاحب کو۔ نجم سیٹھی صاحب نے جس طریقے کی محنت کی اور جو آپس میں جو ایک کانٹیکٹ کیا، اور شہباز شریف صاحب نے کہا کہ یہ بالکل ہونا چاہیے، ابھی کراچی میں بھی ہو رہا ہے، تو ایک خواب جو تھا انٹرنیشنل کھلاڑی جو یہاں پہ کھیل رہے ہیں، اب یہ ہے کہ ہمیں انٹرنیشنل گیمز ہی جو ہے وہ بھی دبئی کے جگہ پہ یہاں پہ کرنے چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ دبئی کے اندر بھی ابھی جو میچز ہوئی پی ایس ایل کی، اس کا وہ مزہ نہیں تھا جو کراچی اور لاہور میں جو مزہ آیا ہے، تو اس وجہ سے آئندہ سال لاسٹ ایئر سے ابھی بہتر تھا، ابھی سے نیکسٹ ایئر بہتر ہوگا، تو یہ پاکستان کے لیے بڑی خوشخبری ہے کہ میچز جو ہے اسپیشلی کرکٹ کے شائقین بہت ہیں، اور کرکٹ کے جو ہے وہ اس حوالے سے گیم اگر پاکستان میں ہو، مگر یہ کبھی بھی بانٹا نہیں کریں، یہ کوئی بھی صوبہ جیتے کوئی بھی جیتے، اچھا گیم ہونا چاہیے، اچھی انٹرٹینمنٹ ہونی چاہیے۔ میں اس پہ آتا ہوں، ذرا پشاور میں بیٹھے ہیں دارامند صاحب سے، پشاور زلمی جو ہے وہ ڈیفینڈنگ چیمپئن بھی ہیں۔ دارامند صاحب، آپ کتنا کچھ سپورٹ کر رہے ہیں پشاور زلمی کو؟ اگرچہ ڈاکٹر رمیش کمار صاحب جو آنریبل ممبر نیشنل اسمبلی ہے وہ کہتے ہیں اس میں نہیں پڑھنا چاہیے، جو اچھا کھیلے وہ جیتے، لیکن تھوڑی نہ تھوڑی بہت تو کوئی سپورٹ تو ہوتی ہے، تو کتنا سپورٹ کر رہے ہیں پشاور زلمی کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھینک یو انور الحسن صاحب، آج آپ نے اس ٹاپک کو، اس ٹاک شو کو مکس کیا کہ ایک طرف خوشی کا اور دوسری طرف ایک ایسی شخصیت کے بارے میں آپ نے اس پوائنٹ کو بھی، مطلب اس ٹاپک کو بھی اس ٹاک شو میں شامل کیا ہے کہ آج سے کچھ دن پہلے، کچھ مہینے پہلے ہماری ملک کے ایک پارٹی کے سربراہ بار بار کہتے تھے کہ جو نقیب اللہ کا جو قاتل ہے وہ بلاول ہاؤس میں ہے، تو آج پتہ چل گیا کہ نقیب اللہ کہاں ہے۔ لیکن میں آتا ہوں جو ہماری کل جو میچ پشاور زلمی اور جو اس کے بارے میں ہوا تھا، تو میرے خیال میں پاکستانی عوام آج جان چکے ہیں کہ وہ کھیل کو کھیل سمجھتے ہیں، جیسے انڈیا کے درمیان اور پاکستان کے درمیان میچ ہوتا ہے تو وہ ایک اعصابی جنگ ہوتا ہے، اس میں پاکستانی قوم بھی مطلب کہ جذباتی ہوتے ہیں اور انڈین بھی، لیکن ہم نے ہمیشہ انڈیا کی گراؤنڈ پہ بھی اور پاکستانی گراؤنڈ پہ بھی سپورٹ مین اسپرٹ کا مظاہرہ کر کے دنیا کو یہ میسج، یہ باور کروایا ہے کہ پاکستانی عوام سپورٹ مین اسپرٹ کا مظاہرہ کرتے ہیں اور اس پہ یقین رکھتے ہیں کہ وہ پاکستانی جو پلیئرس ہے وہ انڈیا کی گراؤنڈ پہ ہو، آسٹریلیا کی گراؤنڈ پہ ہو یا پاکستان کی گراؤنڈ پہ ہو، ہم کھیل کو کھیل سمجھتے ہیں۔ لیکن ابھی پی ایس ایل کے بارے میں ظاہری بات ہے کہ پختون زلمے کا جو نام ہے وہ پشاور کا نام بھی ہے، پختون کا نام بھی ہے، زلمے کا نام بھی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ نیچرلی مطلب کہ خیبر پختونخوا کے جو لوگ ہیں وہ پشاور میجورٹی جو ینگ ہے وہ پشاور زلمے کو بھی سپورٹ کرتے ہیں، اور ایز اے پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک ادنا ورکر میں بھی پشاور زلمے کو سپورٹ کرتا ہوں۔ اور کل جو انور علی نے لاسٹ اوورز پہ جس انداز سے کھیل کے مطلب کہ اس نے یہ محسوس ہونے نہیں دیا بالر کو کہ ہم ہار رہے ہیں، بلکہ لاسٹ بال تک مطلب کہ وہ کھیلے، اور میں سمجھتا ہوں کہ کل بے شک پشاور زلمی جیت گئے اور انشاءاللہ آج بھی پشاور زلمی جیتیں گے۔ لیکن کل جو میچ تھا وہ جو ٹیکنیکلی تھا وہ مطلب کہ انور علی جیت گیا ہے، لیکن آج میں سمجھتا ہوں کہ پشاور زلمی اور کراچی کنگ کا جو میچ ہے انشاءاللہ وہ پشاور زلمی جیتے گا اور بہت مارجن سے جیتے گا۔ چونکہ بالکل وسیم بھائی صاحب ہمارے ساتھ ٹیلیفون لائن پہ موجود ہیں، پاکستانی کرکٹ لیجنڈ ہے وسیم بھائی صاحب، آپ قذافی اسٹیڈیم میں موجود ہیں، سر کیا کہیں گے، کیا ماحول ہے اور میچ جو ہے وہ اب شروع ہو گیا؟ زبردست ہے، شائقین لاہور بڑی تعداد میں میچ دیکھنے آئے ہیں اور خوش ہیں کہ دوبارہ کرکٹ پاکستان میں ہو رہی ہے، اور بھرپور فورن پلیئرز کا شکریہ ادا کر رہے ہیں اور ان کو تھینک یو کہہ رہے ہیں۔ سر پی ایس ایل ایڈیشن یہ جو تھرڈ ہے، یہ یہاں پر بات ہوئی کہ دبئی اور شارجہ میں بھی میچز ہوئے، میچز اچھے ہوئے لیکن کراؤڈ اتنا نہیں آیا، یہاں کراؤڈ زیادہ آیا ہے، تو اب زیادہ سے زیادہ میچز پاکستانی کے گراؤنڈز میں ہونے چاہیے وسیم باری صاحب؟ انشاءاللہ پی ایس ایل جو پاکستان سپر لیگ جو 4 ہوگی، آپ دیکھیں گے کہ اس کے میچز زیادہ سے زیادہ پاکستان میں ہوں گے، اور اس دفعہ 16 پلیئر پاکستان، فورن پلیئرز پاکستان کھیلنے آئے ہیں، کانفیڈنس بڑھ رہا ہے اور ہر پی ایس ایل میں کانفیڈنس زیادہ بڑھ رہا ہے، اور یہ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہیں، یہ اس میں ٹائم لگتا ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ایئر پاکستان میں زیادہ میچز ہوں گے۔
सर आप चीफ सेलेक्टर भी रह चुके हैं, नई फाइंड आपको PSL थर्ड एडिशन में कोई हमारा लोकल ऐसा लड़का नजर आए जो कि पिक हो, जो नेशनल टीम का हिस्सा बनने के प्रोस्पेक्ट्स में तब्दील हो सकता है? देखिए, कुछ टैलेंट बॉलिंग में तो नजर आया है। बैटिंग में हुसैन तलत है और शेख है अपने इस्लामाबाद के जी, और शादाब हैं और शिरमानी हैं, ये सारे हसन हैं। ये टैलेंट है, लेकिन इनको टाइम लगेगा प्रोग्रेस करने में, प्लेयर बनने में टाइम लगता है, जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया सर, एंजॉय योर मैच। हम भी व्यूअर्स आपको बताते चले कि मैच शुरू हो गया। मैं चाहूंगा क्रिकेट एक्सपर्ट को भी ओपिनियन लें। इस मैच पे आपका क्या ओपिनियन है जी? जैसा आप वही कांटे का मुकाबला जो कल हुआ है फर्स्ट एलिमिनेटर में, वी आर एक्सपेक्टिंग द सेम? जबरदस्त मैच होगा। वैसे भी 16-16 ओवर्स का मैच हो गया, 4-4 ओवर्स मिना हो गए, तो बड़ा कांटे का ये मैच होगा। ऑलमोस्ट वैसा ही मैच होगा जैसे कल। लेकिन उनके कप्तान नहीं है, इमाद वसीम भी नहीं और शायद अफरीदी भी शायद अफरीदी नहीं है, इमाद वसीम नहीं है, मॉर्गन जो है वो आया ही नहीं है, और जो पेशावर का तमीम इकबाल है वो भी इनके टीम में मौजूद नहीं क्योंकि वो अनफिट हो गया जी। लेकिन अनवर, एक बात मैं कहना चाहूंगा कि ये जो PSL के मैचेस हैं, जो क्रिकेट मैचेस हैं, हो तो ये क्रिकेट मैचेस हैं, लेकिन ये क्रिकेट से अबव की बात है, क्रिकेट से बड़ी ये बात है कि पाकिस्तान में इंटरनेशनल प्लेयर्स जो है वो आ चुके हैं, लाहौर में वो मौजूद है, अंदरूने शहर का वो दौरा कर चुके हैं, एंजॉय कर रहे हैं क्रिकेट को, पाकिस्तान की जो मेहमान नवाजी है उसको वो एंजॉय करें। और हमने मिनहसुल कौम पूरी दुनिया को ये मैसेज दे दिया है कि पाकिस्तान के लोग प्यार करने वाले लोग हैं, मोहब्बत करने वाले लोग हैं, अमन पसंद लोग हैं। क्रिकेट की जीत होगी, पाकिस्तान की जीत होगी, पूरी दुनिया के जो स्पोर्ट्स लवर हैं उनकी जीत होगी। जो पाकिस्तान के बही ख्वाह हैं उनकी नजरें भी इस मैचेस पर लगी है, जो पाकिस्तान को पसंद नहीं करते, जो पाकिस्तान के दुश्मन है, वो भी इन मैचेस को बड़े गौर से देख रहे हैं। तो मैं ये समझता हूं कि इंशाल्लाह आज दूसरा मैच हो जाएगा। दूसरा जो एलिमिनेटर है 25 तारीख को जो कराची में फाइनल है, वो भी इंशाल्लाह बखैर खूबी हो जाएगा, और उसके बाद जो है एक बड़ा क्लियर कट मैसेज दुनिया को चला जाएगा। ये बात आपने भी की, बारी ने भी की, मैं उससे इत्तेफाक करता हूं कि पाकिस्तान सुपर लीग जब इसके साथ पाकिस्तान का नाम आ गया तो फिर इसके मैचेस पाकिस्तान में होने चाहिए। आपने बिल्कुल ठीक निशानदेही की कि दुबई के मैदान जो स्टेडियम बिल्कुल वीरान थे, इवन शारजा में सिवाय फ्राइडे के कोई क्राउड नहीं आता था। तो जब PSL हो रहा है तो इसके मैक्सिमम मैचेस। और आज देखे ना, मौसम की आंख मचोली के बावजूद एक तो एडमिनिस्ट्रेशन की सीरियसनेस, हेलीकॉप्टरों से ग्राउंड सुखाया और शायकीन वहां मौजूद थे। आप यकीन करें, कल का जो मैच हुआ और आज का जो मैच है, जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है, जो मैं वहां से इंफॉर्मेशन गैदर कर रहा हूं कि अगर 20,000 तमाशाई स्टेडियम के अंदर है तो 10,000 तमाशाई स्टेडियम के बाहर है। ये शौक है, और वो कहते हैं पंजाबी में कि शौक का कोई मोल नहीं है। तो मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान की जो कौम है, क्रिकेट इनके ब्लड में, खून में रची बसी हुई है। तमाम पॉलिटिकल इख्तलाफात एक तरफ हो जाते हैं जब पाकिस्तान का मैच होता है, जब पाकिस्तान के वकार की बात आती है, जब पाकिस्तान की इज्जत की बात आती है, तो कराची से खैबर तक पूरी कौम एक हो जाती है, और इसी से पूरी दुनिया जो है वो घबराती भी है कि क्रिकेट एक ऐसा यूनिफाइंग फैक्टर है। अब सर थोड़ा सा पॉलिटिक्स को भी डिस्कस कर लेते हैं। राव अनवर, चूंकि आप ज़ाहिर बात है सिंध से आपका ताल्लुक है, कराची की सियासत से भी बाखूबी वाकिफ हैं, ये जो ड्रामाई एंट्री आज उन्होंने की, और अभी दारामंद साहब कह रहे हैं कि ये एक लीडर ने कहा कि वो बिलावल हाउस में, आज पता चल गया वो कहाँ थे। ये तो वैसे नहीं पता चला वो कहाँ थे, ये पता चला जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट आए, मेडिकल मास्क पहना हुआ था, और फिर वो सुप्रीम कोर्ट में एंटर हुए, अब उन्हें सिंध पुलिस के हवाले कर दिया गया। इस पर आपका क्या तबसरा है? 2 माह तक कहाँ थे ये मफरूर मुलजिम? बैराम साहब अभी जो है वो नए आए हैं पॉलिटिक्स के अंदर, और बड़े पुराने हैं, मगर अच्छे अभी जा रहे हैं। मेरे साथ 3-4 प्रोग्राम किए और बहुत अच्छे तमीज के दायरे में जो है वो बात करते हैं। मुझे इनके साथ मजा आया, क्योंकि बहुत सारे कम लोग हैं जिसको सही तरीके से मीडिया के ऊपर एथिक्स में रहते हुए कैसे जो है वो बात की जाए। जी जी, बात सिंपल में ये है कि 10 सालों से गवर्नमेंट है वहाँ पे पीपल्स पार्टी की, और राव अनवर के हवाले से जो भी बातें की गई थी वो आज से नहीं, काफी अरसे से की जाती हैं। हटाता जाता है, फिर लगाया जाता है, मतलब ये जो चीजें चलती हैं, इवन 1992 से लेके उसका जो किरदार था वो क्या था। अब ये कहना कि उसका क्या किससे ताल्लुक है, मैं समझता हूं कि वहां पे सिंध के अंदर तो इवन पुलिस की जो पोस्टिंग थी, एडी ख्वाजा से पहले सारी जो पोस्टिंग होती थी पुलिस की, वो भी पॉलिटिसाइज होती थी। अच्छा, तो पॉलिटिकली, और इसको लगाया ही मंदिर में जाता था। तो ये स्पेसिफिकली, और वहां पे किसने पूरा सुपरावे के ऊपर कब्जा किया है, किसका क्या है, क्या वहां पे रेती बजरी के काम होते हैं, तो ये चीजें अब खुल के मैं समझता हूं अब इम्तिहान है सबका कि अब कम से कम ये आज जो आया है वो भी
कल जो इन कैमरा ब्रीफिंग जो हुई है एडी ख्वाजा साहब की, बहुत ही अच्छी ऑनेस्ट ऑफिसर है, और उनकी जो ब्रीफिंग हुई है उनके बाद जो है, जो मैं समझता हूं कि कुछ लोग जो इसमें थे, कुछ वो कुछ जिसकी वजह से आज उनको प्रेशर दिया गया है, और उसके बाद वो आया है, और बाद वो आया है बाकायदे प्लानिंग के साथ, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर गाड़ी का आना, और मुझे अभी ये भी पता चला है कि मैंने सुना है कि गाड़ी की नंबर प्लेट भी नहीं थी, और ये भी कंफर्म नहीं है मगर मैंने अभी सुना है। अब बगैर नंबर प्लेट की गाड़ी अंदर आए और उसको जिस तरीके से लाया गया, पहले सुबह केस मुलतवी हुआ, फिर 11:30 बजे दोबारा जो है, मगर फिर भी सुप्रीम कोर्ट के क्रेडिट जाती है कि सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने कम से कम ऐसे बंदे को जो जिसके पीछे बड़ी ताकतें हैं, मगर वो आज कम से कम सुप्रीम कोर्ट के आगे सरेंडर कर गया है। अब है जेआईटी के ऊपर बात कि जेआईटी जो बनी हुई थी पहले, अगर पूरे पाकिस्तान के अंदर कोई हीरा अगर निकाला जाए तो मैं समझता हूं कि सनाला अब्बासी जैसा बंदा और सुल्तान ख्वाजा जैसा बंदा, जिन लोगों ने पहले जो इंक्वायरी की है, सनाला अब्बासी से कोई मैच ही नहीं है पाकिस्तान के अंदर। सीटीडी के इंचार्ज हैं जो मतलब पाकिस्तान के अंदर सनाला अब्बासी आप देखेंगे कि ऐसी पर्सनालिटी है, मगर उसको मैंने उस वक्त देखा था 2003-4 में अली मोहम्मद महर की जब 5 में हुकूमत थी, मैं भी उस वक्त पावरफुल बंदा था, मैंने वहां पे देखा कि आलमानी और महर का एक मेटर हुआ था, सेम ने इसको हुक्म दिया, ये एसएसपी सदर था, इसने नहीं माना, इसने नहीं माना, इसने कहा मैं पोस्ट के ऊपर बैठा हूं, होगा मुझे हटा दो, फिर कर दो। अब आफ्ताब पठान साहब को बनाया, ठीक है, अब आफ्ताब पठान साहब का भी अच्छे ऑफिसर, अब उसका भी इम्तिहान है, मगर सनाला अब्बासी नहीं कभी विक्टिमाइज किसी को करता है, अपनी ईमानदारी से चलता है। अब इंक्वायरी क्या होती है, अब ये इनकी रिक्वेस्ट थी सुप्रीम कोर्ट की, फिर मैं बरामद साहब का चाहूंगा कि इसमें सिक्योरिटी एजेंसीज के लोगों को भी रखा जाए, वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से मुस्तरद कर दी। ये क्यों चाह रहे थे कि इसमें बात इंटेलिजेंस के लोग भी हों? ये बेटीबंद भाइयों पे इतबार नहीं, ये इतने अरसे से पुलिस में वहां पे काम किया हुआ है, तो ये मेरे ख्याल में इनको एतबार क्यों नहीं, या तो इसका किरदार ऐसा था जिसकी वजह से ये इनको दूसरे जो ऑनेस्ट ऑफिसर हैं उनके हवाले से इनको कोई शक था कि भाई मुझे, मगर मैं समझता हूं कि जो भी हो पाकिस्तान के लिए, और सिर्फ ये नहीं, सरपरस्ती करने वाले भी जो लोग जो असल है, जो असल है, ये सारे होने चाहिए, क्योंकि ये हम जब तक अपने मुल्क के अंदर ये क्रिमिनलिटी, ये करप्शन, इसका खात्मा नहीं करेंगे। मैंने आज ही मैंने कॉलम लिखा है जो कल मेरा जंग के अंदर आ रहा है जी, आप लिखिए कॉलम। कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जैसे 23 मार्च को एक जरगा किया था, पूरी कौम को इकट्ठा किया था पाकिस्तान बनाने के लिए, 7 साल वो जदोजहद चली, आज कम से कम आज दोबारा 23 मार्च परसों आ रहा है, हमें कम से कम दोबारा ऐसा जरगा होना चाहिए, वो भी चीफ जस्टिस की सरबराही में होना चाहिए, कि हमें मुल्क को संवारने के लिए आपकी सरबराही में आज बिल्कुल शेख रशीद साहब ने जुडिशल मार्शल लॉ की बात की है, तो मैंने आज जो अपने कॉलम में लिखा है, मैं इस वजह से समझता हूं कि चीफ जस्टिस साहब की सरबराही में अगर कोई हो, पार्लियामेंट्री सिस्टम, अस्करी इदारे, क्योंकि रूल आउट नहीं कर सकते हम एस्टेब्लिशमेंट को, वो भी हो, जुडिशरी भी हो, एक ऐसा क्यूआर से एक ऐसा सिस्टम हो जहां पे क्रिमिनलिटी को कोई डिफेंस नहीं हो, करप्शन का बिल्कुल खात्मा हो, ठीक है, इदारे भी अपने काम करें, मगर कोई ऐसे नहीं, राइट पर्सन है राइट प्लेस पे हो, ये नहीं आज कोई कारपोरेशन है, आज मुझे कोई पूछने वाला नहीं है, कल मैं किसी को भी लगा दूं, और यही पॉलिटिकल सिस्टम में चलता है, पिक एंड चूज वाला सिस्टम चलता है। वैसे आपको मैं बताऊं, डिक्टेटरशिप में भी यही चलता है, डिक्टेटरशिप में भी यही चलता है, तो डिक्टेटरशिप के अंदर भी कंप्रोमाइज सिस्टम होता है, पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर भी कंप्रोमाइज, मगर हम अगर रूल ऑफ लॉ के ऊपर जाएं, अगर हम सिस्टम ऐसा बना दें जिस सिस्टम के अंदर जो भी सिस्टम हो, तो फिर किसी को मुझे कोई कहता है भाई चीफ जस्टिस साहब सो वोट हो, मैंने कहा अगर हॉस्पिटल सही नहीं होंगी, अगर पानी आप नहीं देंगे तो लाजमी होगा सो वोट लेंगे। बरामद साहब आप इस और सर क्या कहेंगे? आपने कहा कि कहा जाता था बिलावल, जाहिर बात है वो वहां तो बिलावल मौजूद नहीं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए, अब उनको सिंध हुकूमत, सिंध पुलिस के हवाले कर दिया गया। पीपल्स पार्टी की भी ये ख्वाहिश होगी कि जो बिल वास्ता तौर पर इसके ताने बाने जोड़े जाते थे, बिलावल हाउस, और चूंकि इनकी 8 साल से तक सिर्फ मलीर में ही तकर्री का होना, फिर सिंध हुकूमत के मंजूर नजर एक तरह से इनका होना, फिर MQM पाकिस्तान का भी इन पर बड़ा एतराज, जरदारी साहब ने एक इंटरव्यू में भी इसको बहादुर बच्चा कह दिया था। तो अब चाहे कि पीपल्स पार्टी के दूध का दूध पानी का पानी, ताकि जो उन पे ब्लेम पड़ता था, जो बक उन पे स्टॉप होता था, वो ना हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए अनवर साहब, मैं आपको एक बात बता दूं कि कुछ महीने पहले सिंध में जब नकीबुल्लाह के जो कातिल हैं, इसको
جب سسپینड نقیب اللہ کے جو قاتل اس کو قاتل کہتے ہیں جب اس کو سسپینڈ کیا گیا تو آپ کو بھی معلوم ہے پوری دنیا نے دیکھے ہیں کہ پی ٹی آئی حکومت نے اس کے خلاف مطلب کہ مظاہرے شروع کی پروٹیسٹ شروع کی کہ بھائی اس کو بحال کریں. میرے خیال میں پاکستان پیپلز پارٹی عدالتی نظام پہ یقین رکھتے ہیں اور آج جو یہ کیس عدالت میں چلا گیا ہے. برحمد صاحب تصحیح کرتا چلو پی ٹی آئی نے کوئی مظاہرہ نہیں کیا تھا. پی ٹی آئی میں کراچی میں پی ٹی آئی نے مظاہرے کیے تھے. یہ ریکارڈ پہ ہے کہ جو نقیب اللہ کا جو ہے انور الحق اس کو بحال کرے, اس کی بحالی کے لیے اس کی ری اسٹیٹمنٹ کے لیے اس نے مظاہرے کیے یہ ریکارڈ پہ ہیں. لیکن آج پھر پی ٹی آئی وہ تو جرگے میں گئے تھے جو محسوس سر وہ تو جرگے میں گئے تھے. دیکھیے میری بات سن, میں نے آج سے 3-4 مہینے پہلے کی میں بات کر رہا ہوں. اور دوسری بات یہ ہے انوار صاحب کہ اگر فرض کریں یہ سندھ چلا گیا لیکن سندھ میں پولیس کے پاس یہ انور الحق صاحب نہیں ہوگا بلکہ یہ راؤ انور الحق صاحب ہوں گے عدالتی نظام میں. ابھی اگر عدالت سمجھتے ہیں کہ یہ قاتل ہیں ان کو سزا ملے گی, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ جو حکومت ہے وہ کبھی بھی اس میں مداخلت نہیں کرے گی. اس لیے کہ جو اگر سپوز وہ قاتل ہے ان کو ضرور سزا ملے گی. جہاں تک آصف علی زرداری صاحب کا تعلق ہے اس نے تقریباً 24 گھنٹے بعد اس بات کی اگر اس نے یہ کہا کہ اگر میری بات سے کسی کی دلداری ہوئی ہے میں اس کو ایکسکیوز کروں گا تو میرے خیال میں اس پہ بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. دوسری طرف اگر فرض کریں نقیب اللہ مسعود جو شہید ہو چکے ہیں اگر وہ بے گناہ ہے اور اس کو بے گناہ شہید کیا گیا ہے بحیثیت ایک پختون بحیثیت ایک پٹھان اور پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک نظریاتی ورکر کے طور پر میں بھی اس کی مذمت کرتا ہوں اور اس کے قاتل کی کو سزا دینے کا مطالبہ کرتا ہوں. پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت جو آج سے کچھ دن پہلے کچھ مہینے پہلے بار بار یہ تذکرے ہو رہے تھے میڈیا پہ بھی ہو رہے تھے اور پی ٹی آئی کے جو لیڈر ہے عمران نیازی صاحب آج اگر پی ٹی آئی کے کوئی آدمی ہوتا تو میں اس کو ویلکم کرتا کہ اس کے سامنے یہ باتیں میں کرتا, لیکن انفارچونیٹلی وہ نہیں ہے. لیکن میرا حق بنتا ہے کہ جب وہ پروٹیسٹ کرتے تھے جو انوار الحق ہے تو اس کو مطلب کہ اس کو ری اسٹیٹ کرنے کے لیے اور اس کو بہادر آفیسر کا لقب دینے کے لیے کیوں یہ مظاہرے کیے گئے تھے. اور پھر جب اس نے ایک آدمی کو مروایا جو کہ لوگ اس کو مروائے عدالت قتل کہتے ہیں یہ تو وقت ثابت کرے گا عدالت ثابت کرے گا کہ وہ قاتل ہے اگر نہیں. اگر وہ قاتل ہے تو ان کو ضرور سزا ملنی چاہیے. ہم اس چیز سے بلیو کرتے ہیں اس لیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک جمہوری جماعت ہے. جمہوریت پر بھی اور عدالتی نظام پر بھی یقین رکھتے ہیں. ہم نے ہمیشہ عدالتوں کا سامنا کیا ہے اور عدالتوں کے فیصلے کو ہم نے دل سے تسلیم کیے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کو بھی دل سے تسلیم کر لیں آئی جی خواجہ صاحب کو بھی دل سے تسلیم کر لیں جو کہ آئی جی سندھ ہے ان کو بھی دل سے تسلیم کیا ہوا نا. دیکھیے ہم مطلب کہ ہم اداروں کا ٹکراؤ چاہتے ہیں نہ اداروں میں مداخلت کرتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی نے تو روز اول سے پاکستان کے اداروں میں اور پاکستان کے اداروں کو خود کام کرنے کا سپورٹ کرتے ہیں تاکہ تمام ادارے اپنے ادارے میں رہ کر کام کریں اور پاکستان کے لیے کچھ ڈلیور کریں. اس لیے کہ اس وقت پاکستان جن حالات سے گزر رہے ہیں پاکستان جن پرابلم سے گزر رہے ہیں جن حالات کو فیس کر رہے ہیں تو ہم اس چیز سے متحمل نہیں ہو سکتے ہیں کہ اداروں میں مداخلت کریں. میں ڈاکٹر صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس نے میرے لیے اچھے الفاظ کہیں, لیکن میں ڈاکٹر صاحب سے کہنا چاہتا ہوں کہ میں 1980 میں پیپلز ریپبلیکن کا صدر تھا لیکن اس وقت بھی میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک ادنا ورکر ہوں اور میں آصف علی زرداری صاحب کا اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ایک ادنا ورکر کے طور پر اس نے پاکستان پیپلز پارٹی نے مجھ پہ اعتماد کر کے مجھے سینیٹر بنا دیا. لیکن یہ میری رسپانسبلٹی ہے کہ میں اپنی پارٹی کو اچھے انداز میں اور جو مجھے شہید بیٹی نے سکھایا ہے یا شہید جو پٹالے بھٹو کے فلسفے نے جو کچھ مجھے سکھایا ہے میں رمیش کمار کی بھی عزت کروں اور میں اس کی لیڈرشپ کی بھی عزت کروں. جہاں پر آپ کی پولیٹیکل جہاں پر پاکستان کی بات آئے گی جہاں پر
जहां तक पाकिस्तान की बात आएगी तो हम उसके बात करना अपना हक समझते हैं। जी, मैं आतू साहब का क्रिकेट की बात, डॉक्टर मिश्रा सर, ये जो आपने बात की, मैं इसका जानना चाहूंगा कि आपने कहा कि 23 मार्च एक माइलस्टोन है हमारी तारीख में, और 1940 को जो करारदाद पाकिस्तान जो थी, जो करारदाद लाहौर थी, उसमें हमने एक अहदाफ अपना मुकर्रर किया था। आप कहते हैं कि अब एक अहदाफ हमें और मुकर्रर करना चाहिए 23 मार्च 2018 को, उसमें करप्शन का खात्मा होना चाहिए, जो आपकी जमात का है कि वोट का तकद्दुस, वो उसको भी बीच में आना चाहिए, और जो इदारों के दरमियान एक बेहतर इश्तराकी अमल है, इन तमाम पॉइंट्स पे कौमी एजेंडा होना चाहिए। उसके लिए आप ये आपकी जाती राय, आपने कॉलम में तो लिखा है, पार्टी की सतह पर भी ये सोच पाई जाती है? देखिए, पार्टी की सतह के ऊपर बिल्कुल ये सोच है कि एक सिस्टम चलना चाहिए, क्योंकि सारे मुहब्ब वतन है। जी जी। पाकिस्तान के अंदर जो आज क्राइसिस चल रहे हैं, कभी हमें लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से क्राइसिस था, आज हमें इकोनॉमी के हवाले से हमारे मुल्क के अंदर क्राइसिस है। डॉलर की कीमत का, और दूसरा ये कि हमारी आपस की चपकलशून है, पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर चपकलश या इदारों की चपकलश। इस वजह से दुनिया के अंदर हमारा मजाक उड़ाया जाता है, हमारी कमजोरी का जो है वो फायदा लिया जाता है। तो इन चीजों के ऊपर पार्टी के अंदर भी है, मगर मैं क्योंकि लिखता पढ़ता रहता हूं, आज मैंने देखा कि पाकिस्तान हमारा आज 78 बरस का हो गया है, और 78 बरस पहले मतलब जो रेजोल्यूशन जो आया था करारदाद, उसको आज 78 ईयर्स गुजर चुके हैं। जी जी। तो 78 ईयर्स के बाद 78 साल पहले अगर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जो ख्वाब देखा, 7 साल मेहनत के बाद, 7 साल बहुत बड़ा अरसा था, 1940 से 1947 के बीच में 7 साल, और 7 साल उसकी नजर में हिंदू भी थे, मुसलमान भी थे, क्रिश्चियन भी थे, पारसी भी थे, अहमदी भी थे, सबको उसने इकट्ठा लेके चला। 48 में 49 तक, जब तक उनका डेथ हुआ, उनके डेथ तक आपने देखा कि लॉ मिनिस्टर कौन बना, आपने देखा कि कश्मीर कमेटी का चेयरमैन कौन बना, आपने देखा कि स्पीकर कौन बना। मतलब उसने उन कम्युनिटी को जो है एक हीरो करके लेके आया, शामिल किया ना, शामिल धारे में, कौमी धारा में। मगर आज मुझे ये सारे किताब दिखाएं, सब किताबों के अंदर जो अक़लियती हीरो है सबके नाम गायब है। पाकिस्तान की जो असल थीम थी, ये दो नजरिया बिल्कुल था कि 2 मुल्क बनने चाहिए, मगर पाकिस्तान एक अमन का मुल्क बना था। हमेशा उसी टाइम से ये था कि हम हरे परचम के नीचे हम सब एक है, सब एक है। हरा परचम था, व्हाइट जो कलर था वो अमन को रिप्रेजेंट करता था। मगर यहां पे कहा गया कि भाई व्हाइट कम्युनिटी माइनॉरिटी को रिप्रेजेंट करता है, कि थीम चेंज की गई, और थीम चेंज करने के अंदर उस वक्त हमारी एक ही जमात थी जिसने इस थीम को चेंज किया। आज भी 5% के करीब मुश्किल से वो लोग होंगे, ठीक, मगर आज भी मुल्क के अंदर वो लोग अपनी पॉलिसी हावी करके लेके आते हैं। सफर कौन करता है? हमें पाकिस्तान सफर करता है। हमें अब ऐसी पॉलिसी बनानी चाहिए। मैं कहता हूं आज भी वक्त है, अगर हम नहीं समझे ना, ये 2-3 महीने अगर जून अगर हमारे पास आ गया और फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन हमारे ऊपर लग गई, तो जिस कंडीशन पे जितना हम 1 रुपया अगर डॉलर बढ़ता है, 1 रुपया तो हमारे ऊपर 100 अरब रुपए का कर्जा बढ़ जाता है। आप वो ग्रे लिस्ट की बात करें जो जून की बात करें, अगर ग्रे लिस्ट के अंदर हम वॉच लिस्ट के ऊपर हैं, ठीक है, हम वॉच लिस्ट के ऊपर हैं, अगर हमारे ऊपर हमको ईरान नहीं है कि बर्दाश्त। ये रियलाइजेशन जो आपके अंदर है, ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज में आपको नजर आ रही है? मैं समझता हूं लोग यहाँ पे अपने लिए जीते हैं और दूसरे इंसानों के लिए नहीं जीते हैं, मुल्क के लिए नहीं जीते हैं। ठीक है, अगर मुल्क के लिए जीता, अगर हमारी अपनी जो है ये एक हवस खत्म हो जाए, हम सिर्फ ये सोचें कि हमें पाकिस्तान की खिदमत करनी है, ठीक है, तो मैं समझता हूं हर इंसान के अंदर हमें खुदा नजर आएगा, ठीक है, और हमें उसकी तकलीफ को अपनी तकलीफ नजर आएगी। मैंने 22 कल जो मेरा कॉलम आ रहा है उसके अंदर मैंने इस कौमी जरगे की लिखी, और परसों के लिए भी मैंने कॉलम लिखा है 23 मार्च के लिए। आप जरगे की भी बात की जरूरत, अब तो हमारे पास पार्लियामेंट का फोरम मौजूद है, असेंबली है। देखिए, पार्लियामेंट भी अगर परफेक्ट तरीके से काम करे, पार्लियामेंट अगर परफेक्ट तरीके से काम करे तो इदारों को भी इंटरफेयर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वहां पे भी हमारी गलतियां हैं, मगर अब उधर अगर वो इंटरफेयर करते हैं वो भी गलत है। हमें करना क्या चाहिए? आज भी कुछ भी मैं कहता हूं कि कोर्ट के अंदर जो भी कुछ हो रहा है, आज अनवर ये अपना राहु अनवार को किसी को नहीं मिला था, मगर कोर्ट ने किसी भी तरीके से उसको प्रोड्यूस कराया, आज कोर्ट की कामयाबी हुई। हमें आज कोर्ट के एक छतरी के नीचे, चीफ जस्टिस के नीचे एस्टेब्लिशमेंट को भी बैठना चाहिए, सारे पार्लियामेंट्री लीडरान को भी बैठना चाहिए,
सिविल सोसाइटी ये के लोगों आइन को के मुताबिक होगा? यार आइन मुझे ये बताएं। देखिए आप तो आइन साज, आप तो कानून साज इदारे के मेंबर हैं ना। मैं समझता हूँ क्या ये आइन के अंदर ये अरेंजमेंट हो सकती है जो आपके ज़हनी खाका है? मैं समझता हूँ कि 18th अमेंडमेंट एक 1970 का वो माहौल था जब ये 1973 का आइन आया, उस टाइम वो आइन मिलके आया ना, सारे लोग सिविल सोसाइटी सारे लोग इकट्ठे थे। आप कहते आपका एक नया कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए ये बिटवीन द पीपल एंड द स्टेट, ये कहना चाह रहे। अगर ये नहीं हुआ, मैं जून के बाद पाकिस्तान के लिए हालात और ज्यादा खराब, अल्लाह ना करे जी, अल्लाह ना करे। मैं समझता हूँ कि खुदा होनी चाहिए। ये जो ज़हन में खाका है मेंबर नेशनल असेंबली डॉक्टर उमेश कुमार का, जाहिर बात है आप भी एक पॉलिटिकल पार्टी के सेनेटर हैं, मैं तो एज ए स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स समझता हूं कि आइन में जो अरेंजमेंट है उसके तहत ये चीजें चले, ये मेरी जाती राय। तो उससे ये होता है कि फिर मामला जो आगे की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि इस तरह की जो तजर्बात है वो माजी में किए गए। हमने पहली मरतबा पाकिस्तान के आइन से हटके चीफ एग्जीक्यूटिव की पोस्ट भी देखी थी 12 अक्टूबर के बाद, उससे पता नहीं पाकिस्तान ने कितना गेन किया, कितना लूज किया। आप इस हवाले से क्या कहेंगे कि 23 मार्च, ये डॉक्टर उमेश कुमार साहब की बात सही है कि 23 मार्च परसों इंशाल्लाह आ रहा है, पाकिस्तान का पाकिस्तान डे है, हमें क्या अहद करना चाहिए? इस पे जरा आप अपनी रोशनी डालें कि हमारा अहद क्या होना चाहिए हैसियत कौम और इंफरादी तौर पे। अनवारुल हसन साहब, जैसे डॉक्टर साहब का मैं अप्रिशिएट करता हूं कि ये खुल की बात करते हैं, और कल के प्रोग्राम में इसने अपनी पार्टी के जो कराची में इसके पार्टी का जो रोल है उसको भी क्रिटिसाइज किया, और मेरे ख्याल में ये अच्छी बात है। लेकिन दूसरी तरफ इनकी इन बातों से मैं मुत्तफिक इसलिए नहीं हूं कि जब 2008 की स्लोगन में और हमारा जो मैनिफेस्टो था, हमारा जो प्रोग्राम था, हमने उस प्रोग्राम पे अमल करके हमने 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन को रिस्टोर किया, हमने 58(2)B को खत्म किया, हमने प्रेसिडेंट हाउस की ताकत को पार्लियामेंट को प्रोवाइड किया, और ये इसलिए किया कि पार्लियामान जो है, जो रमेश कुमार इसके एक ऑनरेबल मेंबर है, जो पार्लियामान है वो लेजिस्लेशन के जरिए पाकिस्तान में तमाम इदारों की ताकत को और पाकिस्तान में तमाम इदारों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज को मुतय्यन करते हैं। तो मैं नहीं समझता हूं कि पार्लियामान की मौजूदगी में हम इदारों से वो तवक्कुआत रखें जिन इदारों का कोई और काम है। सपोज जुडिशरी है, उसका अपना एक रोल है, अपना एक काम है, वो एक कंस्ट्रक्टिव रोल प्ले कर सकते हैं फॉर द सेक ऑफ दिस कंट्री। लेकिन जुडिशरी के दायरे में जहां तक पॉलिटिकल इश्यूज है, जहां तक पॉलिटिकल बातें हैं, तो मेरे ख्याल में उसमें पार्लियामान में उस पर डिबेट हो सकती है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चेयरपर्सन शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो और जनाब आसिफ अली जरदारी साहब और आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, हम इस चीज पे जोर देते हैं कि जो इशू हो पाकिस्तान की, और पाकिस्तान की सालिमियत की बात हो, पाकिस्तान की बका की बात हो, मतलब कि हमसाई ममालिक के साथ ताल्लुकात की बात हो, तो पार्लियामान में उस पर डिबेट हो जाए। जब तक हम पार्लियामान को मजबूत नहीं करते हैं और इन बातों को बाहर ले जाते हैं, तो हमसाया ममालिक भी हम पे हंसेंगे और हम एक पिच पे नहीं आ सकते हैं। आज भी आप देखने के PSL के बारे में PTI का जो इमरान का जो पिछले साल स्टेटमेंट था, आज भी हमारे जो मतलब कि खान साहब ने पेशावर में रहते हैं, ज्यादा हीट फील करते हैं PTI वहाँ पे करते हैं। दूसरी चीज में एक मिनट क्रिकेट की बात की, 2008 की जो बात की देखें, अपोजिशन का रोल चौधरी निसार के शेप में वो था, तभी 18th अमेंडमेंट हुई, तब ये चीजें पॉसिबल हुई, नहीं तो वो चीजें नहीं होती। दूसरी चीज पार्टी का भी रोल था, बिल्कुल था, अपोजिशन और गवर्नमेंट रियलिस्टिक पॉलिटिक्स थी ना। आज हम रियलिस्टिक से निकल चुके हैं, आज हम गाली गलोच जूते कलर ये उस पॉलिटिक्स में आ गए। 2014 से हमने चेंज कर दिया है माहौल को। अब हम कहते हैं भाई सो मोटो एक्शन क्यों लिया, हॉस्पिटलों को क्यों जो किया जा रहा है, PI में क्यों आ रहे हैं, इस वजह से आ रहे हैं कि हम परफेक्ट तरीके से काम नहीं कर रहे। आज अगर सिंध हो चाहे पंजाब हो, अगर हम साफ पानी नहीं दे रहे हैं तो ये बेसिक राइट्स की वायोलेशन होती है। तो उन इदारों की जो मुआफिज है पाकिस्तान है, जिन्होंने पाकिस्तान के ऊपर ध्यान देते हैं, या वो लोग जो आइन के भी जो अवाम के भी जो है वो रखवाले हैं, तो उनकी भी एक रस्म है। इस वजह से समझता हूं कि अब पार्लियामेंट अकेले अगर करेगी तो ये चीजें नहीं होंगी। अब उन इदारों की, इस्टेब्लिशमेंट की, सबकी, क्योंकि मैं इन चीजों से, मुझे 16 साल हो गए इसी पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर, 16 साल के अंदर मैंने बहुत कुछ देखा है। मैं इस वजह से लिखता हूं, पढ़ता हूं हिस्ट्री। और दूसरी चीज, आज जो दुनिया हमारा मजाक उड़ा रही है, कल अगर हम संभलेंगे हमारा मजाक नहीं उड़ा रहे। मुझे तो नहीं लगता कोई मजाक नहीं उड़ा। हम क्यों एक जिसे कहते हैं ना सेल्फ पिटी का शिकार हैं,
میں سر آپ کو بھی اس پہ روکوں کیونکہ پاکستانی جو ہے آپ کی بھی رہ گئے ہمیں زیادہ سیلف پٹی نہیں کرنا چاہیے. ہم بہت سے ممالک ہمارے اوپر ہمارے اوپر ہوتا ہے فائنینشیل ہیومن رائٹس وائلیشن کے حوالے سے 37 ممالک ہمارے خلاف کٹھے ہو جاتے ہیں. وہ آپ کو بھی پتا ہے کہ یہاں ہیومن رائٹس وائلیشن کتنا کشمیر میں ہو رہا ہے, کتنا میانمار میں ہو رہا ہے, یار یہی کتنا سیریا میں ہو رہا ہے. کوئی نہیں کرتا. ہماری پولیٹیکلی ہم آنکھوں میں کھٹکتے بھی بہت ہے نا بین الاقوامی دنیا کو. بالکل ہماری جغرافیکلی جو پوزیشن ہے اس حوالے سے ہمیں اس طریقے سے اپنا کام کرنا پڑے گا. ہماری پولیٹیکل فورسز کو بھی جب باہر جاتے ہیں تو یہ نہیں بولے کہ بھائی یہ لیڈر ایسا ہے یہ لیڈر ایسا ہے. ہمیں اپنی اندرونی بات اپنے پاس رکھنی چاہیے. ہم جو ایک دوسرے کے خلاف اخلاق سے ہٹ کے ہم جب بات کرتے ہیں تو لازمی اس کا امپریشن اچھا نہیں جاتا. یہ بات ہے کیونکہ پاکستان کی ایک جغرافیکلی اہمیت اتنی ہے کہ دنیا کے جو سپر پاور تھے اس وقت جب لیاقت علی خان پرائم منسٹر تھے تب بھی سوویت یونین کہتا تھا کہ پاکستان ہماری چھاؤں کے نیچے ہے, امریکہ کہتا تھا ہماری چھاؤں کے نیچے ہے. تو آج تو پتہ نہیں کتنے لوگ جو ہے وہ پاکستان کے اوپر نظر. تو کم سے کم ہمیں ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے, ہمارے گھر کو درست کرنا چاہیے, اور گھر کو درست کرنے کے لیے ہمیں سب کو مل کے بیٹھنا پڑے گا. اس سے کوئی اختلاف نہیں ہوگا. سر میں آپ سے جاننا چاہوں گا, ظاہر بات ہے ایز اے پاکستانی بھی آپ اس پہ رائے ضرور دیں گے. تھوڑا سا پی ایس ایل پہ بھی کرتے چلتے ہیں, ویورز کو بھی اپڈیٹ کرتے چلیں, جہاں سے ہم نے سلسلہ شروع بھی کیا تھا. 53 رنز بنا لیے ہیں پشاور زلمی نے اور 5 اوور, تو کوئی آؤٹ نہیں ہے. اس پہ بھی ذرا رائے دیتے جائے نا ساتھ ساتھ, کیونکہ یہ بحث بھی بڑی امپورٹنٹ ہے جو کہ ڈاکٹر امیش کمار اور بیرمن صاحب کہہ رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ ہم چاہیں گے کہ حالات آزرا کے ساتھ بھی ہم لوگ انٹیکٹ رہیں. میں سمجھتا ہوں پشاور کا سٹارٹ بہت اچھا سٹارٹ ہے, بڑا پازیٹیو سٹارٹ ہے پشاور زلمی کا. 47 وداؤٹ لاس ان 5 اوورز. ہاں بہت اچھا آئیڈیل سٹارٹ ان کو ملا ہے. اب وکٹس ان ہینڈ ہے, اب وہ اپنا گیئر چینج کر سکتے ہیں, ایکسیلیٹر پر وہ پاؤں رکھ سکتے ہیں, اور ان کی کوشش ہوگی کہ جو لاسٹ اوورز ہیں اس میں میکسیمم رنز بنائے. یہ 16 اوور کا میچ ہے, ٹو کیپ ان مائنڈ. یہ 20 نہیں ہے, 4 اوور گھٹ گئے. یو آر رائٹ. اگر 150 کے یا 140 کے لگ بھگ رنز بھی بنا لیتی ہے پشاور زلمی کی ٹیم تو پھر کراچی کنگز جو ہے وہ چیز کے لیے جائے گی. انوار میں ہمیشہ ہر شو میں بات کرتا ہوں کہ CHASE اس کا اپنا ہی ایک پریشر ہوتا ہے. گویا کہ آپ 120 رنز کو چیز کرنے جا رہے ہیں, وہ ایک پریشر ہوتا ہے. تو پریشر میں پھر کراچی کنگز کی ٹیم بھی آ سکتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں ابھی تک کی جو سچویشن ہے اس میں کریڈٹ دوں گا پشاور زلمی کی ٹیم کو کہ ان کا کوئی کھلاڑی آؤٹ نہیں ہوا. یہ ان کا پلس پوائنٹ ہے. آپ نے جو مجھ سے بینگ پاکستانی بات کی تھی, میں نے تو ہر 23 مارچ بھی ہے پرسوں, ایک بہت بڑا ہمارے لیے زندگی بڑی قربانیوں کے بعد ہم نے یہ ملک حاصل کیا تھا نا. ہمارے لاکھوں لوگوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا تھا, ہماری ماؤں بہنوں کی عزتیں لوٹی تھی, اور جو کچھ ہوا تھا وہ سب کچھ تاریخ میں موجود ہے. تو ہمیں اس ملک کو بنانا تھی. میں پوری دنیا کرکٹ کے حوالے سے ٹریول کیا. آپ خدا پر یقین کرو کہ میں جب سنگاپور گیا ہوں, جب دوسرے ممالک میں گیا ہوں, تو میں کہتا تھا کہ ہمارا ملک ایسا کیوں نہیں ہو سکتا جیسے یہ ملک ہے, جہاں پر ڈسپلن کی جو وائلیشن نہیں ہوتی, جہاں پر کوئی قانون سے ابو نہیں ہے, لا وہاں پر سب سے ابو ہے. میں نیوزی لینڈ میں تھا, وہاں پر ایکس پرائم منسٹر کا اس کی کار جو تھی وہ لائن سے کراس ہو گئی تھی, وہاں پر اس کو آ کر ٹکٹ دے دیا گیا تھا کہ ہز ایکسیلنسی آئی ایم سوری آپ کو یہ ٹکٹ لینا پڑے گا. جب اس قسم کے قانون ہوں گے, جب لا امپلیمنٹ ہوگا, میرٹ پر جب کام ہوں گے, ڈسپلن پہ کمپرومائز نہیں ہوگا, پرفارمنس پہ کمپرومائز نہیں ہوگا, تمام ادارے ہمارے جو ہے وہ ٹھیک ہو جائیں گے, تمام ملک ہمارا ٹھیک ہو جائے گا. اور آپ یقین کریں کہ اگر ایسا ہو جائے تو انوار بھائی آپ میری بات ذہن میں رکھیے گا کہ 10 سال کے بعد بیرون ملک سے لوگ آئیں گے پاکستان میں جاب کی تلاش میں کہ ہمیں پاکستان میں جا کر جاب کرنی ہے. اتنا پاکستان میں جو ہے پوٹینشیل موجود ہے, اتنے لوگ ہمارے جو ہیں وہ محنتی لوگ ہیں, اتنی زمین ہماری زرخیز ہے, اتنی کشش پاکستان کی زمین میں نے دیکھی ہے کہ دنیا کی کسی زمین میں میں نے ایسی کشش دیکھی نہیں ہے. تو ہمیں اپنے ملک کی عزت کرنی چاہیے. اور میں ہمیشہ ہر جگہ پر ہر فورم پہ میں بات کرتا ہوں کہ ہم پر یہ فرض ہے اور یہ قرض ہے کہ ہم پاکستان کی خدمت کریں ایمانداری کے ساتھ, دیانتداری کے ساتھ, اور بالکل کمٹمنٹ کے ساتھ. یہ ہم ٹھان لیں کہ ہم نے اس ملک کی خدمت کرنی ہے, اس ملک کو بنانا ہے. آپ یقین کریں کہ ہمارے آنے والی جو نسلیں ہیں وہ بڑے عزت احترام کے ساتھ پاکستان میں رہیں گی. سر میں یہ جو انہوں نے بات کی نا, ہم صرف ٹھان لیں, لفظ دینا کہ دیر از اے ول دیر از اے عزم ایک کر لیں. قائد اعظم نے بھی عزم کیا تھا اس ٹائم پہ جب برٹش سے لڑکے ہم جو ہے وہ اپنا حق لے لیتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ آج آپس میں کیوں لڑتے ہیں بھائی. آج ملک کو سنوارنے کے لیے آپ پارلیمنٹ نظام کے اندر ہے نا, جو بھی ہو, آج بھی میں کہتا ہوں آج الیکشن ہوگی نا, پھر دوبارہ یہی دھرنے, دوبارہ یہی الزام بازیاں ہوں گی.
ہم آج بیٹھ کے ایک سسٹم طے کریں کہ اس سسٹم کے تحت جب ایک مرتبہ آ جائے اس کے بعد اس رول آف لا کی ہونا چاہیے، نہیں تو جو نا وہ سفر ہوگا. پاکستان ایک واحد ملک ہے جس کے اندر ساری موسمیں ہیں، سارے فصل ہیں. جی دوبارہ قذافی اسٹیڈیم چلتے ہیں. شکیل شیخ صاحب جو کہ آبویسلی پی سی بی گورننگ بورڈ کے ممبر ہیں اور بڑے زبردست قسم کے جرنلسٹ بھی ہیں، اور کرکٹ کی ترویج میں ان کا بڑا کلیدی کردار رہا ہے ڈومیسٹک کرکٹ میں بھی، اور اس وقت قذافی اسٹیڈیم میں خود تو مزے سے میچ دیکھ رہے ہیں. ہم ساتھ ساتھ پروگرام بھی کر رہے ہیں، سیاست میں بھی بات کر رہے ہیں اور کرکٹ کو بھی آہستہ دیکھ رہے ہیں. شکیل بھائی السلام علیکم. السلام علیکم انوار سر، بہت ایک تو زبردست جا رہا ہے پی ایس ایل اور آپ وہاں پر موجود ہیں، آپ بھی مبارکباد کے بالکل ڈیزرو کرتے ہیں. میں آپ سے جاننا چاہوں گا، ایک اچھا سفر کا آغاز ہوا ہے. آج ہم پی ایس ایل 3 کے حوالے سے کہاں کھڑے ہیں؟ کیا چونکہ کمپلیشن کی طرف ہے، میں کوئی ایسی ڈپریسنگ بات نہیں کرنا چاہ رہا، لیکن پی ایس ایل 3 میں کوئی ایسے ایریاز ہیں جن کو آپ چاہیں گے کہ پی ایس ایل 4 میں اس کو امپروو کیا جائے؟ نہیں، امپروومنٹ کی تو ہر وقت گنجائش ہوتی ہے. سب سے زیادہ جو پروگرس کی بات ہے وہ یہ ہے کہ میچز پاکستان میں ہونے چاہیے، زیادہ سے زیادہ میچز ہونے چاہیے. جی، اور میرا خیال ہے کہ وی ہیو آلریڈی پلان کہ بھائی کم از کم ہاف آف دی میچز وہ پاکستان میں ہونے چاہیے، مختلف سینٹروں میں، مطلب لاہور ہے، کراچی ہے، ملتان ہے، راول پنڈی ہے، فیصل آباد ہے. ہاف آف دی میچز کم از کم یہاں پہ ہوں. یہ سب سے بڑی امپروومنٹ ہوگی پی ایس ایل کی کہ اگر پی ایس ایل کو ہم زیادہ سے زیادہ یہاں منعقد کروا سکیں. اگلے سال میرا خیال ہے اگر آدھے میچ یہاں پہ ہو جائیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں اس وقت میں قذافی اسٹیڈیم بالکل جیم پیکڈ ہے اور باہر بھی روڈیں بند ہیں، لوگ ہی لوگ ہیں. اتنے زیادہ لوگ ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے، اور اتنا الیکٹریفائنگ ماحول ہے یہاں پہ، سارا زبردست کھیل رہی ہے. جو کہ ہم نے تھوڑا بہت مس کیا ہے شکیل بھائی دبئی اور شارجہ میں. یہ بتائیے گا یہ جو فورن پلیئرز کا ہے، کوئٹہ نے کافی سفر کیا ہے، تو اس پہ بات ہو رہی تھی کہ جب فورن پلیئرز کو ہائر کیا جاتا ہے، جب ان کو لیا جاتا ہے، ڈرافٹ کہتے ہیں، اس میں لیا جاتا ہے، اس میں پی سی بی کا بھی رول ہوتا ہے اور فرینچائز اونر کا بھی رول ہوتا ہے کہ وہ لاسٹ منٹ پہ بیک آؤٹ نہیں کر سکتے اپنی کمٹمنٹ سے. نہیں دیکھیں، اس طرح کی کنڈیشن ابھی تو نہیں لگائی، کیونکہ وہ ہوتا ہی ہے کہ زیادہ میچز تو وہاں ہوتے ہیں یا ایک دو میچز ہوتے ہیں. اور یہ دیکھیں پرائیویٹ پرسنل ریزنس میں کئی لوگ رہ گئے ہیں، لیکن اس ایریے کو بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ لوگوں سے کمٹمنٹ لے لی جائے کہ وہ جب آئیں تو پھر پورے میچ کھیلنا پاکستان میں ہوں یا دبئی میں ہوں یا شارجہ میں ہوں. لیکن یہ بڑا ڈبیٹیبل پوائنٹ ہے کہ اس پہ کیا کہ لوگوں نے مطالبات تو کیے ہیں اور وائس ریز کی ہے جو اچھی بات ہے، لیکن یہ ہے کہ اس پہ ڈبیٹ ابھی ہو سکتی ہے کہ اس کو کیسے فردر ریٹیون کیا جائے. جی، یہ کیونکہ اس پہ ظاہر بات ہو رہی ہے کہ جی وہ میچ فیس یا تو روک لی جائے. خود فارمر کرکٹرز کو میں سن رہا تھا پوری پیمنٹ نہیں ہونی چاہیے. یہ بتائے گا کہ آپ نے کہا نیکسٹ ایئر انشاءاللہ تو جی لاہور کراچی کے ساتھ ساتھ اسلام آباد اور پشاور کوئٹہ یہاں پر بھی پلان ہے کہ میچز کیے جائیں؟ جی بالکل پلان کیے جائیں، کیوں نہ کیا جائے. میرے ساتھ نجم سیٹھی صاحب بھی ہیں، اپنا خالد محمود صاحب میں چیئرمین وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، جی کے پاس میں بیٹھے ہوئے ہیں. نجم سیٹھی صاحب سے بات کروا دیں سر، اگر یہی ٹیلیفون آپ ذرا ان کے کام کے قریب لے آئیں. میں دیتا ہوں میں ایک جی ویورز، ہمارے ساتھ اس وقت شکیل شیخ صاحب موجود ہیں اور ہم گفتگو کر رہے ہیں، چونکہ ہم نے آپ سے کہا تھا کہ ہم دونوں رخوں پہ بات کریں گے پی ایس ایل 3rd ایڈیشن کے حوالے سے بھی اور جو ملکی سیاست میں، چونکہ یہ ملکی سیاست میں تو نہیں کہہ سکتے لیکن ظاہر بات ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی تھی. 2 ماہ سے وہ مفرور تھے راؤ انوار صاحب، اس کی کیا امپلیکیشنز ہو سکتی ہے، اور ساتھ ساتھ ڈاکٹر رمیش کمار صاحب نے نکات اٹھائے. 23 مارچ کیونکہ ظاہر بات ہے پرسوں انشاءاللہ آ رہا ہے اور پورے جوش و جذبے کے ساتھ. جی السلام علیکم سیٹھی صاحب. ہاں جی السلام علیکم. جی بہت بہت مبارکباد، آپ بیٹھ کے لاہور میں میچ دیکھ رہے ہیں. آپ کو جتنے بھی ہمارے پروگرام میں پارٹیسپینٹس ہیں وہ مبارکباد آپ کو دے رہے ہیں. سر مبارکباد ڈاکٹر رمیش کمار ایم این اے. تھینک یو. آپ لوگوں کی دعائیں ہیں جی، آپ لوگوں کی دعائیں ہیں. میں نے تو یہ کہا انوار صاحب کو، میں نے کہا یہ کریڈٹ جاتی ہے نجم سیٹھی صاحب کو کہ انہوں نے پہلے جب شہباز شریف صاحب سے ملے اور انہوں نے میچ کا یہاں پہ انعقاد کرایا، اور اب میں سمجھتا ہوں جو پی ایس 4 ہوگا وہ پورا اب یہاں پہ پاکستان میں ہوگا، اور نجم سیٹھی صاحب کو خدا زندگی دے. جی سیٹھی صاحب مہربانی آپ کی جی، کوشش جاری ہے، کوشش جاری. سر آپ کچھ کہنا چاہیں ویورز کو، آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ ظاہر بات ہے آپ مینٹور ہیں اس کے پی ایس ایل کے، ہاؤ ڈو یو فیل اباؤٹ اٹ؟ دیکھیے جی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا اثاثہ ہم نے بنایا مل کے. جی اس میں سب کا حصہ، یہ کسی ایک کا نہیں ہے. اس کو ہم نے پروٹیکٹ کرنا. اب پروٹیکٹ کیسے کریں گے؟ پروٹیکٹ ایسے کریں گے کہ ناجائز تنقید، کیونکہ چھوٹے موٹے ویسٹڈ انٹرسٹ ہمیشہ ہر جگہ پہ ہوتے ہیں. ایسے بھی لوگ ہیں یہاں جن کو ہم ملازمت نہیں دیتے اور وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے اور ایسی باتیں کرتے ہیں کہ مجھے شرم آتی ہے کہ یہ پاکستانی ہے کہ نہیں.
ساری عوام کی خواہشات. ہم سب دعائیں مانگ رہے ہیں کہ یہ ٹھیک ہو جائے, دنیا دیکھے کہ ہم پاکستانی اچھے لوگ ہیں. اور یہاں لوگ ہیں جو سارا وقت پانی پھیر دیتے ہیں ہماری کوششوں کے اوپر اور عوام کی دعاؤں کے اوپر. تو میں چاہوں گا کہ میڈیا جو ہے وہ جو پازیٹیوٹی ہوتی ہے نا, ایک نیشنل افاقے کی, کیونکہ یہ کسی سیاسی جماعت کا نہیں ہے, یہ کسی سیاسی لیڈر کا نہیں ہے, یہ کسی بھی ایک ادارے کا نہیں ہے, یہ ساروں کا اس کے اندر حصہ ہے اور پاکستان کی عوام ہے اور پیچھے اللہ کا. تو میں یہ سمجھتا ہوں اس کو نان کانٹروورشل رکھنا چاہیے. غلطیاں سب سے ہوتی ہیں مگر ایک طریقے سے تنقید ہوتی ہے, پازیٹیو جسے کہتے ہیں. میں صرف یہی چاہوں گا, مجھے لوگ کہتے ہیں جی میڈیا یہ کہہ رہا ہے, میں کہتا ہوں یار میں اب کیا کہوں آپ کو, میڈیا کہہ رہا ہے جی کراچی میں نہیں ہو سکتا, بھائی ہم نے کرا کے دکھا رہے ہیں. میڈیا کہتا تھا آ ہی نہیں سکتے یہاں, میڈیا کہتا تھا پلیئرز نہیں آئیں گے. مطلب یہ ایسے نہیں کرنا چاہیے, اس قسم کی نیگیٹیوٹی نہیں کرنی چاہیے. ہم یہاں بیٹھے ہیں, ہمیں پوچھ لیجیے کہ حقیقت کیا ہے. ہم نہیں جھوٹ بولیں گے آپ کے سامنے, اور اگر جھوٹ بولیں گے تو ہمیں جو چاہے سزا دے دیں, کیونکہ ہمیں پوچھتے بھی نہیں, خود ہی کر لیتے ہیں خبریں. بس مجھے اس چیز کا دکھ ہے. اور تو میں آپ سے کہوں کہ اس کے باوجود آپ جیسے گلوبل وطن میڈیا کے لوگ جو کہ ایک اثاثے کو پروموٹ کر رہے ہیں, میں بڑی آپ کا شکر گزار ہوں. سر کراچی آپ لے کر جا رہے ہیں, فائنل کو پوری تیاری مکمل ہے پی سی بی کی, فائنل جو 25 مارچ کو انشاءاللہ کراچی میں ہو رہا ہے. سیٹھی صاحب جی ہماری طرف سے تو تیاری جاری ہے, ہر روز کچھ نہ کوئی نیا مسئلہ نکلتا ہے, اس کو حل کرتے ہیں. سندھ حکومت کا پورا تعاون ہے, رینجرز کا پورا تعاون ہے, گورنر صاحب کا وہاں کا تعاون ہے, ہر ایک کا تعاون ہے, اور پلیئرز بھی جا رہے ہیں, ٹیمیں بھی جا رہی ہیں. اب اور ظاہر ہے کہ ہماری سب کی دعائیں یہی ہیں کہ یہ کامیاب ہو جائے, کیونکہ اس کے بعد ہم نے تین میچ کی سیریز ویسٹ انڈیز کی رکھی ہے. آپ یقین کریں تو نہیں آنا چاہتے تھے, پہلے لاہور کا بنایا, جب وہ مان گئے تو پھر اس کے بعد ہم نے کہا نہیں اب تو کراچی ہم آپ کو لے جائیں گے, تو پھر وہاں سے نئے ایشو بنے. تو بڑی مشکل سے بنایا ہم نے. اب وہ آ رہے ہیں, ہم چاہیں گے وہ دیکھیں کہ صرف لاہور نہیں, کراچی بھی پاکستان کا ایک دل ہے, اور ایک زمانے میں اسے سٹی آف دی لائٹس کہا جاتا تھا. انشاءاللہ وہ دن واپس آ رہا ہے کہ سٹی آف لائٹس ول شائن اگین. سیٹھی صاحب پشاور اور کوئٹہ, ملتان, اسلام آباد, یہاں کے لوگ بھی بہت زیادہ کرکٹ کریزی ہے. انشاءاللہ کوئی اس پروگرام میں کہیں گے پی ایس ایل کے اگلے سال کے میچز یہاں بھی لائیں گے لاہور کراچی کے ساتھ ساتھ؟ دیکھیے میری پوری کوشش ہے, اگلی سٹیج میں ہم کراچی کا اسٹیڈیم کو پورا اپ گریڈ کر رہے ہیں. یہ تو ابھی میک شفٹ ارینجمنٹ ہے, اب پورا سال لگے گا اس کو ٹھیک کرنے میں. ساتھ ساتھ ہم پنڈی کا ٹھیک کرنے جا رہے ہیں, اور میں نے ہدایت کر دی ہے, بجٹس میں نے تیار کر لیے ہیں کہ ہم نے پشاور کا اسٹیڈیم بھی ٹھیک کرنا ہے, کوئٹہ کا بھی ٹھیک کرنا ہے. آہستہ آہستہ ہم سب ٹھیک کریں گے. سندھ کے اندر بھی ہمارے اسٹیڈیمس ہیں, وہ ان کو بھی ٹھیک کریں گے, اور آہستہ آہستہ ہم اپنی ڈومیسٹک کرکٹ کو بھی ٹی وی پہ لے کے آئیں گے, اور آہستہ آہستہ انٹرنیشنل کرکٹ کو بھی سارے پاکستان میں کھلا دیں گے انشاءاللہ. لاسٹ میں سر آپ کی فیوریٹ ٹیم کون سی ہے, کس کو آپ چاہتے ہیں کہ میچ پی ایس ایل 3rd ایڈیشن ان کو ملے؟ Please hold on. چلیں وہ میرے خیال میں زیادہ بات اسٹیڈیم میں موجود ہے. بہت شکریہ نجم سیٹھی صاحب, پی سی بی کے چیئرمین ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے. آپ نے جو لاسٹ کوشچن پوچھا میں سمجھتا ہوں باپ کے سارے بچے ہی ہوتے ہیں, تو اس وجہ سے وہ میری طرح جواب دیتے کہ جو بھی جیتے, مگر یہ انٹرٹینمنٹ جو ہو رہی ہے اس سے پاکستان کے قوم کی بھی خوشی ہے اور امیج ہمارے ملک کا بہتر ہو رہا ہے. جو آپ نے بات کی وہ بڑی کی پوائنٹ ہے, بہت ویلڈ ہے. کوئٹہ گلیڈیٹرز نے ونس اگین سفر کیا, جیکسن نہیں آیا, پیٹرسن نہیں آیا, رائے نہیں آیا, یہ 3 ان کے کی پلیئرز تھے. اسپیشلی اوپنرز کی وجہ سے ان کو بہت نقصان اٹھانا پڑا ورسز پشاور زلمی. پاکستان کرکٹ بورڈ کو اور جو فرینچائز اونرز ہیں انہیں سر جوڑ کر بیٹھنا ہوگا, ایگریمنٹ کانٹریکٹ ان پلیئر سے سائن کرنا ہوگا. اول تو کوشش ان کی ہونی چاہیے نجم سیٹھی اینڈ کمپنی کی کہ تمام کو تمام پی ایس ایل کے میچز جو ہیں وہ پاکستان میں ان کا انعقاد ہو. اگر یہ میچز کی تعداد کم بھی کر دیں تو ڈزنٹ میٹر. ابھی 34 میچز تھے, 31 میچز یو اے میں ہوئے, 3 میچز پاکستان میں ہو رہے, ان کی تعداد کم کر دیں. اور میں جی بات وقت پھر میں نے کہا بہرامند صاحب سے بھی لاسٹ میں کمنٹ لے لیتے ہیں. بہرامند صاحب میچ پہ اگر آتے ہیں, نجم سیٹھی صاحب کو بھی آپ نے سنا, انشاءاللہ کراچی میں کامیاب ایونٹ ہوگا, جو فائنل ہوگا. سندھ حکومت کی بھی ان کا پوری کوآپریشن جاری ہے. آپ خوش ہیں کہ اب تک پشاور زلمی کے اسکور لائن سامنے آئی ہے؟ چلتے چلتے بہرامند صاحب. انور حسن صاحب, میں نے اسٹارٹ میں کہا شروع میں کہ آج کا میچ پشاور زلمی جیتے گا اور لیکن میں ایک بات پالیٹکس کی طرف
पॉलिटिक्स की तरफ जाना चाहता हूं कि जैसे रमेश भाई ने कहा कि लोग हमारे दूसरे मुल्क हंसते हैं इसलिए कि हमारे पार्लियामान में इमरान जैसा बंदा खड़े होके कि मुझे शर्म आती है कि यहाँ बैठना, फिर उसके पास रिजाइन देते हैं, फिर वापस आते हैं। उस दिन मतलब कि जब हम वोट ले रहे थे वहां पर एक सीनियर पार्लियामेंटेरियन ने कहा कि मुझे शर्म आती है मैं यहाँ बैठने से। तो हमारे करतूतों की वजह से, हमारे रोल की वजह से, हमारे किरदार की वजह से लोग हंसते हैं।